वेलकम बैक। यहाँ आपको बताते चलें, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से पीटीआई कराची के सदर खुर्रम शेर जमान की गवर्नर हाउस में मुलाकात हुई। मुलाकात में खुर्रम शेर जमान ने सदर मुमलिकत को सिंध की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। मुलाकात में मौजूदा मुल्क की सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। इस मौका पर खुर्रम शेर जमान ने सदर मुमलिकत को सिंध की सूरत हाल पर तफसीली आगाह किया। मुलाकात में कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। खुर्रम शेर जमान ने डॉक्टर आरिफ अलवी को सैलाब मुतासरा इलाकों में रिलीफ के काम पर भी आगाह किया। खुर्रम शेर जमान ने बताया कि मीरपुर खास डिवीजन सैलाब से ज्यादा मुतासर हुई। उनका कहना था कि सैलाब मुतासरा इलाकों में NDMA, टाइगर फोर्स और निजी सतह पर लोगों की मदद जारी है, जबकि दूसरी जानिब सदर मुमलिकत आज मीरपुर खास डिवीजन का दौरा करके इमदादी सामान भी तकसीम करेंगे। रावलपिंडी के नया मोहल्ला में सख्त गर्मी के मौसम में ना गैस ना पानी ना बिजली, लेकिन महकमों की तरफ से होशरबाज बाकायदगी से आ रहे हैं, जिससे वहां के अवाम सख्त परेशानी का शिकार हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं अदनान हैदर बरी। खबर शामिल करेंगे क्रिकेट के मैदान से। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड PCB ने पाक जिम्बाब्वे क्रिकेट सीरीज के मैच मुल्तान और रावलपिंडी में कराने का फैसला कर लिया। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान क्रिकेट सीरीज रवां बरस नवंबर में खेली जाएगी, जिसके लिए जिम्बाब्वे की टीम 20 अक्टूबर को दुबई से मुल्तान पहुंचेगी, जो एक हफ्ते करंतनिया में बायोसिक्योर माहौल में रहेगी। सीरीज के आगाज की तारीखें फाइनल होना अभी बाकी हैं। जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज के मैचेस मुल्तान और रावलपिंडी में कराए जाएंगे। मुल्तान पहली बार T20 इंटरनेशनल मैच की मेजबानी करेगा। 12 साल बाद मुल्तान में पहला इंटरनेशनल मैच खेला जाएगा। ईरान में सिक्योरिटी गार्ड को कत्ल करने के इल्जाम में रेसलिंग के मुल्की चैंपियन को सजाए मौत दे दी गई। ईरान के सरकारी मीडिया का कहना था कि रेसलर नवीद उफकारी को हफ्ते की सुबह फांसी दी गई। सूबे फारिस के जज कासिम मुसूरी ने सरकारी टेलीविजन को बताया कि नवीद उफकारी को 2018 में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों के दौरान सिक्योरिटी गार्ड हसन तर्कमान को तेज धार आले से बार बार जरबें लगाकर कत्ल करने पर शिराज की अदीलाबाद जेल में सजाए मौत दी गई। ईरान के सूबे फारिस के महकमा इंसाफ के सरबराह कासिम मौसवी ने कहा कि नवीद उफकारी को कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद मुतासरा खानदान के इसरार पर आज सुबह फांसी दे दी गई। सऊदी अरब की ज़ेरे क़यादत अरब अफवाज के इत्तेहाद ने यमन में हौसियों की फौजी तंसीबात को निशाना बनाया और 4 ड्रोन तैयारे तबाह कर दिए। अरब खबरसां इदारे के मुताबिक इतवार की सुबह अरब इत्तेहादी फौज ने यमनी दारुल हुकूमत के शुमाल में वाक़िया अल दीलमी हवाई अड्डे को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में हूसी मलेशिया के 4 ड्रोन तैयारे तबाह हो गए। ताहम अरब इत्तेहाद की जानिब से इस हमले की मालूमात बाज़ाब्ता तौर पर जारी नहीं की गई। अरब इत्तेहाद की जानिब से जुमेरात को रियाज पर हौसियों के ड्रोन हमले को नाकाम बनाने के बाद जवाबी तौर पर यह कार्रवाई की गई। वाज़ेह रहे कि हौसियों ने जुमेरात को किए गए हमले में सऊदी अरब में अहम अहदाफ को निशाना बनाने का दावा किया था। रवां बरस फरीकैन के माबैन जंग बंदी खत्म होने के बाद दो तरफा हमलों में शिद्दत आई है। ईरान ने बहरीन और इसराइल के दरमियान मुआहदे पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए इस मुआहदे को ही शर्मनाक करार दे दिया। खबरसां इदारे के मुताबिक ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के बाद बहरीन की जानिब से इसराइल के साथ मुआहदे पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया। ईरान ने कहा कि इसराइल के साथ मुआहदे के बाद अब बहरीन भी इसराइल के जराइम का शराकतदार है। बहरीन के हुक्मरान अब सहीवानी रियासत के जराइम की सूरत में खित्ते में सिक्योरिटी और आलम इस्लाम को लाहिक खतरात के शराकतदार होंगे। ईरान का मजीद कहना था कि खित्ते और फलस्तीन में दहशतगर्दी, खूनरेजी और मजालिम का जिम्मेदार इसराइल है। इसराइल से शर्मनाक डील के जरिए बहरीन ने फलस्तीन कॉज को कुर्बान कर दिया। बिलाशुबा इसके नतीजे में मजलूम फलस्तीनी अवाम, मुसलमानों और आज़ाद अक़वाम में इश्तियाल और नफरत बढ़ेगी। शोरकोट थाना वरियामवाला में पसंद की शादी करने वाली खातून को कत्ल कर दिया गया। 1.5 साल कबल 23 साला मुसरत बीबी ने कसूर नामी नौजवान से पसंद की शादी की थी। 3 नामालूम अफराद ने घर पर धावा बोलकर कुल्हाड़ियों के वार से एक लड़की को कत्ल और 3 अफराद को शदीद जख्मी कर दिया। तीनों जख्मियों को तशवीशनाक हालत में DHQ अस्पताल जंग मुंतकिल कर दिया गया। मकतूला के शोहर ने अपने बयान में कहा कि मेरी बीवी को कत्ल जबकि भाई, भाभी और मां को शदीद जख्मी कर दिया गया। आला हुक्काम इंसाफ फराहम करें।
और यहाँ आपको बताते चलें, सिब्बी में पाकिस्तान रेड क्रिसेंट की जानिब से बॉय स्काउट सिब्बी के तलबा को गवर्नमेंट बॉयज मॉडल हाई स्कूल सिब्बी में कोरोना से बचाव की आगाही और तिबी इमदाद की ट्रेनिंग दी गई। मजीद तफसीलात बता रहे हैं सिब्बी से हमारे नुमाइंदे हजूर बख्श। कोरोना वबा के बायस तालीमी इदारे बंद किए गए थे। अब जबकि कोरोना की शिद्दत में कमी वाक़ हुई है तो हुकूमत ने फैसला किया है कि 15 सितंबर से स्कूल खोले जाए। इसी हवाले से आज रेड क्रिसेंट हिलाल अहमर की तरफ से यहाँ पर बॉय स्काउट्स को ट्रेनिंग दी गई ताकि अगर कोई बच्चा वायरस का शिकार होता है और या इनके कोई और इनको ज़ख्मी होते हैं या गिरते हैं तो उस हवाले से इनको ट्रेनिंग दी गई। हमारे साथ यहाँ पर रेड क्रिसेंट की कोऑर्डिनेटर मौजूद है। आइए इनसे जानते हैं ये अपनी ट्रेनिंग के बारे में क्या कहती हैं। सबसे पहले तो ये है कि जो मौजूदा सिचुएशन चल रही है कोरोना के हवाले से सबसे अहम हमारी चीज़ है SOPs का ख्याल रखना। SOPs के अलावा ये कि जैसे कि हम हैंड वॉशिंग पे ज़्यादा सा हमारा जोर है कि जैसे ही हम स्टार्ट करते हैं तभी हैंड वॉशिंग का तरीका बच्चों को बताते हैं और उस तरीके से प्रैक्टिकल करवाते हैं बच्चों से। ड्यूरिंग ट्रेनिंग भी हम 2 से 3 दफ़ा जो है ना ये हैंड वॉशिंग का करवाते हैं। इसके अलावा ये है कि जो फर्स्ट एड की वो ट्रेनिंग है ये बहुत अहम है इस सिचुएशन में, इसलिए कि हम नहीं चाहते कि हम किसी हॉस्पिटल जाएं, वहाँ पे बच्चों को हमारे कोई वबा लग जाए, कोई बीमारी लग जाए। तो ये चीज़ें जब हमारे स्कूलों में बच्चों को आएंगी या फैमिली को या माँ बाप को फर्स्ट एड बेसिक फर्स्ट एड आएगा तो वो वहीं पे उनकी ट्रीटमेंट करके वहीं पे उनकी जो है ना वो कर देंगे ताकि उनको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत ना पड़े। जिनका कहना था कि हम लोगों ने बच्चों को जो बॉय स्काउट्स हैं इनको हम लोगों ने हाथ धोने की ज़्यादा तवज्जो दी है कि हाथ बार बार धोएं और SOPs के तहत इनको सारी आगाही दी है। और तिबी इमदाद भी बहुत अहम चीज़ है। तिबी इमदाद से ये होता है कि अगर खुदा न खास्ता कोई इमरजेंसी पेश आती है तो हॉस्पिटल जाने से पहले ही उनको तिबी इमदाद फर्स्ट एड दिया जाता है। जी बहुत शुक्रिया हजूर बख्श तफसीलात से आगाह करने के लिए। दिल में उम्मीदें लेकर पाकिस्तान से हिंदुस्तान हिजरत करने वाले हिंदू खानदानों की उम्मीदों पर मोदी सरकार ने पानी फेर दिया। कुछ अरसा कबल पाकिस्तान से हिंदुस्तान हिजरत करने वाले हिंदू खानदान मोदी सरकार से गिले और शिकवे लेकर पाकिस्तान वापस पहुंच गए। इस हवाले से मजीद देखते हैं लाला इसराफील खान की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान से हिंदुस्तान हिजरत करने वाले हिंदू खानदानों ने हिंदुस्तान की मुआशी हालात से तंग आकर वापस पाकिस्तान का रुख कर लिया। कुछ अर्सा कबल सिंध के इलाके घोटकी से हिजरत करने वाले हिंदू खानदानों का वापसी घोटकी पहुंचने पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस घोटकी में ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर हिंदू खानदानों ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि हिंदुस्तान में इंसान को इंसान न समझा जाता था, वहाँ पर हमारे साथ बदतर सलूक किया जाता था। हम वहाँ 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान होते थे, जिसकी वजह से हम पाकिस्तान वापस आने पर मजबूर हुए। याद रहे कि कुछ अर्सा कबल पाकिस्तान से हिजरत करके भारतीय रियासत राजस्थान में बसने वाले हिंदू ख़ानदान के 11 अफराद को कत्ल कर दिया गया था, जिनमें 4 ख़वातीन, 2 मर्द और 5 बच्चे भी शामिल थे। कैमरामैन वसीम खोकर के साथ लाला इसराफील, JNN न्यूज़, घोटकी। और यहाँ आपको बताते चलें, रावलपिंडी के नया मोहल्ला में सख्त गर्मी के मौसम में ना गैस है, ना पानी, ना बिजली, लेकिन महकमों की तरफ से होशरुबा बिल्स बाकायदगी से आ रहे हैं, जिससे वहाँ की आवाम सख्त परेशान है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अदनान हैदर बरी से। पानी ना बिजली ना गैस, हल्का NA60 UC 46 नया मोहल्ला रावलपिंडी के सैकड़ों रिहायशी तमाम तर कुदरती नेमतों से महरूम। रिहायशियों का ये कहना है कि पर्स खाली हो चुके हैं, सारी हक हलाल की कमाई मौजूदा हुकूमती वादों की तरह बिल्स खा गए हैं। गैस पानी बिजली कोई नहीं है, कोई नहीं, बस जाती है तो चली जाती है फिर आती है, इस तरह ये मसले हैं। और जी बस ये परेशानी है कारोबार की जो बच्चों पे हैं। गैस पानी बिजली के महकमों को पेट भरने के बाद छोटे मासूम बच्चे स्कूलों में जाने से तो कासिर हो चुके हैं, लेकिन महंगाई और दीगर मसाइल से निमटने के लिए क्या कहते हैं? हम लोग बिल जमा कराएं या स्कूल जाएं, हमारे अब्बू का काम ही नहीं है। मैंने अभी अपने अब्बू को कहा है कि मुझे भी काम पे लगा दे। नान खान साहब आपके पास कोई नौकरी है तो मुझे भी बताएं, मुझे भी लगा दे नौकरी। अभी सर्दियां शुरू नहीं हुई और गैस की लोड शेडिंग, बिजली के हजारों रुपए के बिलों ने जिंदगी की तमाम तर खुशियां और तमन्नाएं छीन ली। कारोबार बंद हो चुके हैं और अब घरों की कीमती अशिया बेच कर गुजारा करते हैं। ये शुरू से बिल जब से इमरान खान साहब बैठे हैं ना, ये लोग
جب سے یہ بل اسی طرح آ رہے، نواز شریف دور، ضیاء دور، اس دور میں بھی بل آتے تھے لیکن دھچکے نہیں آتے تھے. یہ تو ہمیں سیدھے سیدھے دھچکے دے رہے ہیں. انہوں نے مارنے کا پروگرام بنا لیا ہے، لہٰذا ان لوگوں کو اتارا جائے. کوئی نوے لوگ آئے، پڑھی لکھی نسل آئے، یہ تو لوگوں کا خون پی رہے ہیں. ہم بہت زیادہ پریشان ہیں. یہاں پہ بجلی کا بھی ایشو ہے، بچے ہیں، گرمی ہے، بڑی پریشانی بنی ہوئی ہے. جن لوگوں کے پاس یو پی ایس وغیرہ نہیں ہے تو وہ ساری رات بچے جاگتے رہتے ہیں. اور دوسری سب سے بڑی بات ہے، بغیر اے سی کے پنکھوں کا بل یہ میرے پاس موجود ہے جو جمع کرا رہے ہیں ہم ہر مہینے 16,000 روپے کا، یہ 34,000 روپے کا 2 مہینے کا بل ہے. یہ ثبوت ہے، یہ جمع کرایا ہوا ہے. یہ مسئلہ صرف ایک علاقے کا نہیں، پوری راولپنڈی کا ہے. سردیوں میں گیس اور گرمی میں پانی کی کمی کسی آفت سے کم نہیں. ضلعی حکومت ان تمام مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کروائیں. سردیوں میں گیس اور گرمیوں میں پانی کے مسائل کے شکار نیا ملا کے تمام لوگ سراپا احتجاج ہیں. ضلعی حکومت کو چاہیے کہ ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں. کیمرہ مین ملک سرفراز کے ساتھ چودھری عدنان بری، JNN راولپنڈی. بہت شکریہ عدنان حیدر بری تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. یہاں آپ کو بتاتے چلے منڈی بہاؤدین شہیداں والی روڈ پر تیز رفتار اینٹوں سے لدی ٹریکٹر ٹرالی نے گھر سے بائسکل پر دودھ لینے کے لیے جانے والے 12 سالہ لڑکے کو کچل کر ہلاک کر دیا. ٹریکٹر ٹرالی نے بائسکل سوار 2 بھائیوں کو ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں 12 سالہ مقیم اس کی زد میں آ کر موقع پر دم توڑ گیا، جبکہ ٹریکٹر ٹرالی ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا. بدقسمت لڑکا 12 سالہ مقیم احمد اپنے بھائی کے ساتھ بائسکل پر دودھ لینے مارکیٹ جا رہا تھا، لیکن زندگی کی بازی ہار گیا. پولیس نے موقع پر پہنچ کر ٹریکٹر ٹرالی قبضے میں لے کر تفتیش شروع کر دی. اس جدید دور میں بھی لیا کی تحصیل کروڑ لال ایسن بجلی سے محروم ہے. جب سے پاکستان بنا ہے آج تک اس علاقے کو ترجیح نہیں دی گئی. حکمرانوں کی جانب سے وعدے تو کیے جاتے ہیں لیکن آج تک ایک وعدہ وفا نہیں کیا جا سکا. مزید جانتے ہیں نمائندہ JNN وقار آوان سے. جی وقار، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، میں موجود ہوں لیا کی تحصیل کروڑ لالیسن کے موضع دوچرخہ نشیب میں. اس جدید دور میں بھی اس علاقے کو محروم رکھا جا رہا ہے بجلی کے حوالے سے، اور یہاں پہ حکومت کی جانب سے جو حکمران ہیں، یہاں کے جو حکمران ہیں، ان کی جانب سے ووٹ لینے سے پہلے جو ہے وعدے تو کیے جاتے ہیں، پھر وعدے جو ہے آج تک اس علاقے کو وفا نہیں کیے جا سکے. یہاں کے جو MNA عبد المجید خان نیازی، ان کی جانب سے بھی وعدہ کیا گیا تھا کہ اس علاقے کو جو ہے بجلی مہیا کی جائے گی. آپ کو بتاتا چلوں کہ اہل علاقہ کا یہی کہنا ہے کہ کم از کم اس علاقے کو ترجیح دے کر بجلی جو ہے وہ فراہم کی جائے. اہل علاقہ کا یہی کہنا ہے جب سے یہ پاکستان بنا ہے تب سے ہمارا علاقہ جو ہے اس علاقے کو ترجیح نہیں دی گئی، جس کی بنیاد پر ہمیں کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اہل علاقہ کا یہی کہنا ہے کہ تقریباً ہمارے 2,000 سے زائد جو ہے ووٹ ہیں. ہم ان لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں اور ان کو حکمرانوں کو بنا کر آگے آتے ہیں اور پھر ہمارے سے وعدے کیے جاتے ہیں، لیکن جب سے پاکستان بنا ہے آج تک اس علاقے کو ایک چیز نہیں دی گئی، ایک سہولت نہیں دی گئی، جس میں اہل علاقہ جو ہے وہ کافی زیادہ پریشانی کا سامنا ہے. اہل علاقہ کا یہی کہنا ہے کم از کم ہماری جو بجلی ہے وہ بحال کر دی جائے. جی بہت شکریہ وقار تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اینٹی کار لفٹنگ سیل پولیس کی کارروائی. چوری میں ملوث بین الصوبائی خطرناک 3 رکنی زاہد شاہ عرف زاہد و گینگ گرفتار کر لیا گیا. اینٹی کار لفٹنگ سیل پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کے قبضے سے 1 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی 6 چوری شدہ گاڑیاں برآمد کر لیں. گینگ میں زاہد شاہ عرف زاہدو، ابراہیم شاہ اور محمد طارق شامل ہیں. گینگ چوری شدہ گاڑیاں خیبر پختونخوا اور دیگر اضلاع میں جعلی رجسٹریشن کے ذریعے سادہ لو افراد کو فروخت کرتے تھے. ابتدائی تفتیش میں ملزمان نے جرمہ شہر سے مزید گاڑیاں چوری کرنے کا انکشاف کیا ہے. خبر شامل کریں گے قصور سے، جہاں کے نواحی علاقے مصطفیٰ آباد میں ٹاؤن کمیٹی مصطفیٰ آباد کی نااہلی اور تجاوزات کی بھرمار ہونے کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ JNN میاں کاشف سے. جی کاشف، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، میں اس وقت قصور کے علاقے مصطفیٰ آباد میں مین فیروزپور روڈ پر موجود ہوں. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مصطفیٰ آباد مین فیروزپور روڈ پر جو ہے تجاوزات کی بھرمار ہونے کی وجہ سے جو ہے یہاں پر علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سروس روڈ پر مکمل طور پر جو ہے وہ ریڈی بانوں نے، سبزی فروشوں نے جو ہے اپنے اڈے لگا رکھے ہیں، جس کی وجہ سے سروس روڈ جو ہے وہ مکمل طور پر بند ہو چکا ہے. یہاں پر میرے ساتھ کچھ علاقہ مکین بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں ان کے اس حوالے سے کیا کہنا ہے. کیا کہیں گے آپ تجاوزات کے حوالے سے؟ میں یہ کہنا
بتانا چاہوں گا، یہ کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ سروس روڈ اور مین فیروزپور روڈ پر جو رکشے وغیرہ یہ جو کھڑے ہوئے ناجائز تجاوزات کھڑی ہوئی ہیں، اس وجہ سے مختلف حادثات ہو رہے ہیں۔ میں اسسٹنٹ کمشنر سے مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ سروس روڈ خالی کروایا جائے اور اس پر عوام کا آمد و رفت ہو سکے، کیونکہ آج کل مکمل بند ہے، کوئی یہاں پہ جا نہیں سکتے۔ جی جیسے کہ آپ نے شہری کی بھی بات سنی ہے، ان کا یہی کہنا ہے کہ سروس روڈ جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ بند ہو چکا ہے، لیکن ٹاؤن کمیٹی مصطفیٰ آباد جو ہے وہ مکمل طور پر خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم اسسٹنٹ کمشنر قصور اور ڈی سی قصور سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر جو ہے وہ کارروائی کی جائے اور تجاوزات کا خاتمہ کیا جائے۔ جی بہت شکریہ محمد کاشف تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ یہاں آپ کو بتاتے چلے ہنگو میں 37 کلو گرام چرس اور منشیات نظر آتش کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہنگو کی ہدایات پر جوڈیشل مجسٹریٹ ٹل ریاض اسلم، انسپیکٹر لیگل زاہد الرحمان، انسپیکٹر علی احمد خان اور دیگر کی موجودگی میں منشیات کو نظر آتش کیا گیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ ٹل ریاض اسلم نے کہا کہ منشیات کا زہر معاشرے کے لیے ایک ناسور ہے، جس کے خاتمے کے لیے عوام، سول سوسائٹی، شہریوں، والدین اور ہر طبقہ فکر کے افراد کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ منشیات کے عادی افراد ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں جو نفرت کے بجائے ہماری خصوصی توجہ کے مستحق ہیں، جنہیں اس لعنت سے دور کر کے مثبت سوچ کے حامل، ذمہ دار اور کارآمد شہری بنایا جا سکتا ہے۔ منشیات کے مضر اثرات اور اس کے اخلاقی، سماجی اور نفسیاتی مسائل سے معاشرے کو بچانا ہم سب کی مشترکہ مذہبی، سماجی اور اخلاقی و قومی ذمہ داری ہے، جسے ہر حال میں پورا کرنا ہوگا۔ اوکارا کے نواحی قصبہ حجرہ شاہ مقیم میں زیادتیوں کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ پولیس مکمل طور پر جرائم پر قابو پانے میں ناکام۔ بااثر زمینداروں نے غریب محنت کش مزدوروں کا جینا مشکل کر دیا۔ پولیس نے بھی آنکھیں بند کر لیں۔ حجرہ شاہ مقیم کے نواحی گاؤں جھنگ عبداللہ شاہ میں زمیندار نے محنت کش کی 16 سالہ بیٹی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ بااثر زمیندار غلام دستگیر نے محنت کش کی بیٹی آمنہ کو اپنے احاطہ مویشی میں لے جا کر مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے مقدمہ درج تو کر لیا، مگر تھانہ منٹی احمد آباد کی پولیس بااثر ملزم کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔ متاثرہ خاندان نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی پی او اوکارا سے ملزم کی گرفتاری کا مطالبہ کیا ہے۔ جلال پور پیروالا میں میپکو سب ڈویژن علی پور سادات کا بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ 4 مختلف افراد بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے، جن کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ اس موقع پر ایس ڈی پی او وابڈہ علی پور فیڈر محمد سعید اور میٹر انسپیکٹر ملک مظہر خاکی کا کہنا تھا کہ بجلی چوروں میں تحصیل جلال پور کے رہائشی احمد بخش، ریاض حسین، محمد بلال اور محمد فضل شامل ہیں، جو رنگے ہاتھوں بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں۔ صادق آباد کے علی نواز میموریل ہسپتال کے ڈاکٹروں کے جھوٹ کا ڈراپ سین ہو گیا۔ کرائم برانچ اور ڈی سی او رحیم یار خان کی انکوائری میں وزیر اور مبین عطائی ڈاکٹر ثابت ہسپتال سیل کر دیا گیا۔ 3 ماہ قبل علی نواز میموریل ہسپتال میں شازیہ بی بی کو عطائی ڈاکٹر مبین اور وزیر نے قتل کر دیا، جس کے بعد مبین نے چال بازی کرتے ہوئے ڈاکٹر محمد حسین کو پیسوں کا لالچ دے کر بیان ڈلوایا کہ آپریشن ڈاکٹر محمد حسین نے کیا ہے۔ بعد میں عطائی ڈاکٹر مبین نے خود ویڈیو بیان میں اعتراف کیا کہ آپریشن میں نے کیا ہے۔ مبین کی اعترافی ویڈیو JNN نیوز کو موصول ہو گئی، جس میں ڈاکٹر مبین نے قتل کا اعتراف کیا۔ کرائم برانچ اور ڈی سی او رحیم یار خان نے انکوائری کر کے وزیر اور مبین کو قتل کا ذمہ دار ٹھہرایا اور ہسپتال کو سیل کر دیا۔ بلٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے JNN نیوز۔ خبر کیا ہے؟